कम स्टूडेंट्स आज का जो मेरा सेशन है वो इस्लामिक इकोनॉमिक्स को लेकर है। आज हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स में जो डिस्कस करने जा रहे हैं, बेसिकली हमारा जो कंसेप्ट है वो डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ और रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ के ऊपर है। देखें जी, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ क्या है कि आपने जो है वो अपने पैसे को इस तरह से डिवाइड करना है कि सोसाइटीली और आपका जो सोसाइटी के अलावा जो आपके इर्द गिर्द की इन्वायरमेंट है उसमें जो भी रोल प्ले कर रहे हैं आप, उसमें आपने अपने पैसे को इस तरह से गवर्न करना है कि आपका पैसा सही से डिवाइड हो और उसका रिटर्न भी ज़रूर अच्छा मिले। तो यहाँ ये कंडीशन डिस्कस करने के लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस्लामिक इकनॉमी का ऐसा सिस्टम है जो कि आपको बैलेंस देता है और इकनॉमिक जस्टिस प्रोवाइड करता है। इकनॉमिक जस्टिस के लिए बहुत ज़रूरी है कि आपका पैसा किस तरह से डिवाइड होगा और उसकी रीडिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। यहाँ इसको डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से इसको डील किया जा सकता है। यहाँ ये कंडीशन बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है और बहुत ज़्यादा हाईलाइट की जा रही है क्योंकि इस्लाम जो है बहुत ज़्यादा इक्वलिटी का मज़हब है। और जब हम इकोनॉमिकल जस्टिस की बात करते हैं तो ये रीडिस्ट्रीब्यूशन और डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। सबसे पहली जो बात कर रहा है वो वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा है। वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन क्या होती है कि आपके पास जो आपका पैसा है वो किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करना है। देखिए, जब आप कोई प्रोडक्टिव काम करेंगे तो आपके पास हलाल रोज़ी आएगी। हलाल रोज़ी के साथ क्या होगा, आपके साथ कई लोगों का रोज़गार जुड़ेगा। जो हम कहते हैं ना कि दस्तरखान वसी हो गया, अक्सर हमने वहाँ सुने हुए वाक़यात के जी वो फ़कीर था, उसको आधी रोटी मिली और उसने अपनी आधी रोटी किसी के साथ शेयर कर ली तो उसका जो है दस्तरखान वसी हो गया। तो बेसिकली क्यों वसी हो गया, क्योंकि उसने किसी और को भी रिस्क का अपना हिस्सा बना लिया तो उसका जो रिस्क था वो बढ़ गया। इसी तरह से अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर तो वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन भी हमने ऐसे ही करनी है कि हमें जो वेल्थ मिले हम उसको लोगों के लिए, लोगों की फलाह के लिए और इंडिविजुअल फलाह के लिए, कम्युनिटी के लिए हम उसको इन्वेस्ट करें। जब हम उसको इन्वेस्ट करेंगे तो ऑलमोस्ट अल्लाह ताला हमारी वो जो वेल्थ है उसमें बरकत डालेगा और वो बरकत डालने से बढ़ जाएगी। तो यहाँ ये कंडीशन और ये कंसेप्ट आपको समझाया जा रहा है कि वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन है क्या कि आपने कोई प्रोडक्टिव काम से करना है बजाय इसके कि आपने रिश्वत खानी है या आपने सूद खाना है या आपने कोई गैम्बलिंग करके खाना है। दूसरी बात वो कहते हैं कि जी आपने कोई ऐसा जदीद काम करना है, कोई ऐसी जदीद सिस्टम को बनाना है, कोई ऐसी जदीद फैसिलिटी को अपने लोगों के लिए करना है जो लोगों की फ़लाह व बहबूद के लिए हो। लेट्स सपोज हम जिस मीडियम से बात कर रहे हैं ये मीडियम भी तो किसी ने फ़लाह व बहबूद के लिए बनाया था जिससे हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं या डिस्कशन हमारी आपकी चल रही है। ये क्या चल रही है कि हमारी और आपकी फ़लाह व बहबूद के लिए एक सिस्टम बनाया गया था। हाँ, अगर हमने इसका इस्तेमाल गलत शुरू कर दिया तो वो हमारा अपना नेचर है, मगर हमने उसका जो उसने बनाया था उसकी नेचर ये थी कि उसने से फ़लाह व बहबूद के लिए बनाया था। क्योंकि अब आप जो कम्युनिकेशन कर रहे हैं, पता नहीं मैं किस दुनिया के कोने से आपसे कम्युनिकेशन कर रहा हूँ, मगर आप जो है वो मुझसे कम्युनिकेट कर पा रहे हैं विद फ्री मीडियम, यानी जो जिस मीडियम पे हम बात कर रहे हैं। तो इसमें क्या कहता है, इसमें कहता है कि आपने कोई एंटरप्रेन्योरशिप करनी है, आपने कोई अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करना है। फिर इसमें जो वर्कर काम कर रहे हैं या इसके जो एम्प्लॉइज़ काम कर रहे हैं उनको जो वेजेस मिल रहे हैं वो फेयर अकोमोलेशन हो रही है वेल्थ की। तो ये इस्लामिक इकनॉमिक्स बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करता है, इन तमाम चीज़ों पर डिबेट करता है। तीसरी बात ये करता है डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ की कि आपका जो आपको विरासत मिली है। अब विरासत क्या हुई है, विरासत के अंदर जो आपको चीज़ें मिली हैं आप उस विरासत के हिस्से को क्या करेंगे, आपने विरासत के हिस्से को प्रॉपर डिवाइड करना है तमाम बहन भाइयों में, फैमिली मेम्बर्स के अंदर, ताकि जो आपकी वेल्थ है वो तमाम लोगों को बराबर मिल सके। और फिर उससे क्या होता है कि वो अपनी वेल्थ अकोमोलेशन के ज़राए बढ़ा सकें या उनके पास ये चीज़ बढ़ सके कि उनकी वेल्थ अकोमोलेशन का लेवल हाई हो सके, हाई तक कर सके। फिर अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर वेल्थ अकोमोलेशन की, तो आपका जो लेबर है या इंडिविजुअल है, जब आप कोई ऐसी इंटरप्रेन्योरल काम करते हैं या कोई एक्टिविटी ऐसी करते हैं जो प्रोडक्शन से रिलेटेड हो, तो आपका जो इंडिविजुअल होता है उसके पास भी वेल्थ अकोमोलेट करने के ज़रिए बनते हैं। इससे फिर जो कहना चाहिए कि गदागरी है उस पर थोड़ा फ़र्क पड़ता है। और इस्लामिक इकनॉमिक्स गदागरी को इसलिए पसंद नहीं करता क्योंकि वो कहता है अपने पैसे को जमा ना करो, होर्डिंग ना करो, बल्कि उसको यूटिलाइज करो लोगों के ऊपर। अब रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ क्या होती है कि आप चैरिटी पे बात कर लेते हैं। डिफरेंट किस्म की चैरिटीज़ होती हैं, जैसे कि रीडिस्ट्रीब्यूशन में हम सबसे पहले ज़कात की बात करते हैं। अगर हमने किसी को अब क्या हुआ, अब हम उनके लिए ज़कात निकाल रहे हैं जो लोग हाथ पैर से सलामत नहीं हैं, जिनका काम करने की सलाहियत नहीं है, जिनके पास, अच्छा अगर वो हाथ पैर से सलामत हैं तो उन्हें स्किल्स सिखाई जा सकती हैं। इंसान जो है वो स्किल्स सीख सकता है। तो अगर हम ये कहते हैं कि जी हम उनकी मदद कर रहे हैं और उनको हम मदद इसलिए दे रहे हैं कि हमारा जो सिस्टम है वो इकोनॉमिकली गवर्न कर सकता है, तो ये चीज़ नहीं हो सकती। क्योंकि इस्लाम जो है वो आपका एक बड़ा इंपॉर्टेंट मज़हब है जो ये कहता है कि आपने किसी को अपाहज बना के नहीं उसको अर्निंग देनी, बल्कि आपने उसको जो है उसकी सलाहियत के मुताबिक अर्निंग देनी है। ये
بہت امپورٹنٹ جو ویلیو آف لیبر جو بات کی گئی ہے نا، وہ ویلیو لیبر جو ہے اسلام نے کام پہ اس پہ ڈپینڈ کیا ہے، اور اسلام ہی اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے لیبر کی ویلیو کے اکارڈنگ اسے پیسے دینا ہے. اور اگر آپ اس کو چیریٹی دینا شروع کر دیں گے تو وہ کیا کرے گا، وہ ایک طرح سے وہ اسی میں چلا جائے گا کہ آپ کا ربا کی صورت میں چلا جائے گا. وہ جب وہ ربا کی صورت میں جائے گا تو وہ ویسے ہی آلریڈی حرام ہو جائے گا، اور وہ اس کا کوئی فائدہ رہے گا نہیں اسلامک اکنامک کے اندر. تو اس لیے کسی بھی شخص کو ایسے ہاتھ پھیلانے کی اور پیسہ نہیں دینا چاہیے. لیکن ہاں، اگر کوئی محتاج ہے جس کو لازمی طور پہ آپ کسی پروڈکٹیو اکنامک ایکٹیویٹی میں نہیں فاؤنڈ کرتے ہیں تو آپ اسے دے سکتے ہیں. پھر صدقات کی بات کر لیتے ہیں. صدقات بھی ایک امپورٹنٹ ہے ریڈسٹریبیوشن کے لیے. آپ کیا کرتے ہیں، صدقات دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ آپ کو اپنے مال میں سے جب آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں لوگوں کو دیتے ہیں تو وہ ان لوگوں کو دینے کا حق ہے جن کی صلاحیت نہ ہو، جو کما نہ سکتے ہو یا اکنامک ایکٹیویٹی کے اندر کام نہ کر سکتے ہو. اگر وہ کما سکتے ہیں اور ان کا لیول ہو کمانے کا، تو ان کو لازمی طور پہ آپ نے یہ چیز پرووائڈ کرنی ہے کہ وہ دولت کو کمائیں، اکومولیٹ کریں اپنی ذات سے، بجائے اس کے کہ ہم اس کو خیراتی طور پہ لگائیں. لیٹ سپوز جو آج کل آپ دیکھتے ہیں جو حکومتی پروگرام لگائے گئے ہیں کہ جی آپ کو جو ہے وہ حکومتی پروگرام میں جو آپ کو بھی خیرات دی جاتی ہے. بھی خیرات دینا اسلام کے اندر نہیں ہے، نہ اسلامی اس کو کوئی کنسیپٹ پہ کنسیڈر کرتا ہے. اس کے بعد ریڈسٹریبیوشن آف ویلتھ میں کیا ہے کہ آپ کے پاس کوئی زمین ہے، کوئی آپ کے پاس ایسی چیز ہے جو آپ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینا چاہتے ہیں، تو وہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دینا ضروری ہے، آپ کے لیے بہت ضروری ہے، بہت امپارٹنٹ ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جب آپ اپنی دولت کو دوبارہ دے دیتے ہیں تو آپ کا اسلام جو ہے وہاں مکمل ہو جاتا ہے. کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس زمین تھی، آپ نے زمین دے دی، وہاں کوئی ہاسپٹل بن گیا، وہاں کوئی تعلیمی ادارہ بن گیا. جب اس تعلیمی ادارے سے لوگ پڑھ رہے ہیں تو آلموسٹ آپ کا جو ہے ویلتھ دو قسم کی ہوتی ہیں. ایک ویلتھ آپ کی دنیاوی ہوتی ہے اور ایک ویلتھ آپ کی اخروی ہوتی ہے. تو بیسکلی ہم اخروی ویلتھ کے اوپر بات کریں گے. اور جب سوسائٹی ان تمام مراحل سے گزرے گی تو آلموسٹ آپ کی سوسائٹی میں نہ کوئی گداگری کرتا نظر آئے گا اور نہ ہی کسی کا اسٹینڈرڈ ڈاؤن نظر آئے گا. کیونکہ یہ جو نظام ہے، یہ نظام ہمارے ہی اسلامک اکنامک کا تھا، اور ہم اسلامک اکنامک میں سے فالو کریں تو ہماری جو کنڈیشنز ہیں وہاں پر گداگری یا ڈفرینٹ قسم کے جو معاملات ہیں وہ ختم ہو جائیں. بڑی بات جو آپ کو یہاں بتائی جا رہی ہے وہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ نے زور دیا ہے کہ پیسے کو جمع نہ کرو. دیکھیے، میں نے آپ کو یہی بات شروع میں بتائی تھی کہ ایک عالم شخص جو ہوتا ہے اس کے پاس یہ علم ہوتا ہے کہ پیسے کا جمع کرنا یا ذخیرہ کرنا اس کے لیے نقصان دہ، کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے. اللہ تعالیٰ کہے گا کہ میں نے تجھے اتنا پیسہ دیا تھا، فلاں شخص میرا بھوکا تھا، تو نے اس کو کھانا کیوں نہیں دیا، یا فلاں شخص کو روزی کی ضرورت تھی تو تو نے اس کو روزی کیوں نہیں پرووائڈ کی. تو یہ تمام معاملات جو ہیں یہ سوال جواب اللہ تعالیٰ سے کیے جائیں گے. اور جب کسی کو یہ پتہ ہو کہ اس نے سوال جواب کرنے ہیں تو کبھی بھی ہارڈنگ نہیں کر سکتا، پیسے کا ذخیرہ نہیں کر سکتا. تو وہ کیا کرے گا، وہ اس کو لوگوں کی فلاح و بہبود کے لیے خرچ کرے گا. میں پھر وہی کہوں گا کہ لوگوں کی فلاح و بہبود کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ انہیں بٹھال کے کھلانا شروع کر دو. آپ ان کے لیے سسٹم بناؤ کہ آپ نے اتنے عرصے مجبوری میں آپ ہمارے ساتھ کام کر لو، اس کے بعد ہم آپ کو آگے جو ہے وہ اپنے اکنامیکل ایکٹیویٹیز کے اندر اٹیچ کر لیں گے. ہاں، لیکن وہاں اگر کوئی ایسے لوگ موجود ہیں آپ کے ارد گرد جن کی حالات یہ ہیں کہ وہ اس کو کور نہیں کر سکتے، تو وہ مجبوراً آپ ان کو دے سکتے ہیں جن کو آپ اکنامک ایکٹیویٹی میں یوز نہیں کر سکتے. اب اس کا اصل کردار کیا ہے؟ یہ کردار کیوں، یہ جو دولت کا جو بانٹنا ہے، تقسیم کرنا ہے اور جس کا دوبارہ تقسیم کرنا ہے، یہ کیوں ہے؟ یہ اسی لیے ہے کہ جب آپ یہ کریں گے تو آپ کی جو اسلامک سوسائٹی ہے وہ ایک اسٹینڈرڈ پر آ جائے گی، اس کا ایک اسٹینڈرڈ بلڈ ہو جائے گا. اب وہ اسٹینڈرڈ کیا ہوگا؟ اس میں آپ کی زندگی میں آپ کو یہ سمجھ میں آ جائے گا کہ ہر شخص کا معیار ایک جیسا ہوگا. یعنی آپ جب مسلمان سے ملیں گے تو مسلمان کا اپنا بھی وقار بلند ہوگا اور آپ کا بھی وقار بلند ہوگا. کیونکہ جب آپ مسلمان سے مسلمان میٹ کرے گا تو اس کو اس کے لیول کا بندہ ملے گا، نہ کہ اسے کوئی بھکاری ملے گا، نہ غریب ملے گا. دیکھیں، ایک زمانہ تھا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا کہ جب لوگ بھکاریوں کو تلاش کرتے پھرتے تھے اور بھکاری نہیں ملتے تھے، یا وہ کوئی ایسے غریب لوگوں کو ڈھونڈتے تھے، مجبوراً انہیں غیر مذہبوں کو دینا پڑتا تھا. تو یہ تمام چیزیں جو اسلامک اکنامک یہاں ڈیل کرتی ہے کہ آپ کو اپنی دولت کو ری ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے اور ڈسٹریبیوشن آف ویلتھ پیور کرنی ہے بغیر کسی اسپیکولیشن کے.